पुरस्रार वजूद किस्त नंबर 16। आलम आरा का सांस तेज होने लगा। इसकी निगाहें इस शख्स पर जमी हुई थी और वो इस बात की मुंतजिर थी कि इसके अक़ब में शायद कुछ और लोग भी बरामद होंगे। चंद लम्हात कंपाउंड में रुककर वो शख्स गहरे सन्नाटे में इधर उधर का जायजा लेता रहा, जैसे ये अंदाजा लगाने की कोशिश कर रहा हो कि आसपास कोई मौजूद तो नहीं है। और इसके बाद वो दबे कदमों से एक समत बढ़ने लगा। इसने अक़बी रास्ता ही इख्तियार करने की कोशिश की थी और इसके लिए कराटा की बाड़ का सहारा लिया था। आलम आरा आंखें फाड़ फाड़ कर देखती रही। वो जो कोई भी है यकीनी तौर पर कोठी में अंदर दाखिल होने की कोशिश करेगा। क्या करना चाहिए? वो चंद लम्हात सोचती रही। इसके बाद खिड़की बंद करके वापस पलटी। कम से कम अपने तौर पर मुहतात हो जाना तो जरूरी है। वैसे इसके कान इस बात का इंतजार कर रहे थे कि अभी थोड़ी देर बाद कुत्तों की गुर्राहट उभरेगी और चंद लम्हात के बाद कोठी में शोर मचेगा। कुत्ते गालिबन इस समत भी गए थे, लेकिन आलम आरा को वो आवाज नहीं सुनाई दी। इसने वापस आकर मेज की दराज से पिस्तौल निकाला और इसका चैम्बर चेक करने लगी। कान अभी भी आहटों के मुंतजिर थे, लेकिन कोई आहट सुनाई नहीं दी थी। बहुत देर तक वो इंतजार करती रही। इसके जिस्म में सन्नाटे रींग आए थे। दिलावर और रहीम अपने क्वार्टर में थे और चूंकि वो जिम्मेदार और शानदार शख्सियतों के मालिक मुहाफिज थे, इसलिए आलम आरा ने एक लम्हे के लिए सोचा कि इन्हें टेलीफोन करके सूरत हाल के बारे में तफसीलात बताए, लेकिन फिर न जाने क्या सोचकर रुक गई। पहले ये अंदाजा लगा लेना चाहिए कि आने वाला कौन है और कहां आना चाहता है, लेकिन कमरे में बंद रहकर ये तमाम बातें मालूम करना बेहद मुश्किल काम था। चुनांचे इसने सबसे पहले रोशनियां बुझाई और इसके बाद पिस्तौल को एहतियात से अपने हाथ में संभालकर दबे कदमों बाहर निकल आई। इसने कमरे के दरवाजे को खुला छोड़ दिया था ताकि अगर आने वाला अंदर आने की कोशिश करे तो इसे इस बात का एहसास ना हो कि यहां कोई मौजूद नहीं है। आलम आरा बड़ी राहदारी में रींग गई। एक जानिब चौड़ा स्तून बना हुआ था। वो स्तून की आड़ में छुपकर इंतजार करने लगी। थोड़े ही फासले पर बच्चियों का कमरा था। अपने अलावा इसे बस शफक और राना की फिक्र थी। बाकी सारे मामलात दूसरे लोगों के हैं, वो जाने और इनका काम। लेकिन इसके इन दोनों के कमरों के आसपास भी सन्नाटा ही देखा। वैसे स्तून के जिस हिस्से में वो खड़ी हुई थी, यहां से वो कमरा भी साफ नजर आता था और अपने कमरे का दरवाजा भी। इसकी तमाम तर तवज्जो उस कमरे की जानिब थी। आने वाला अगर अक़बी रास्ते से वाकफियत रखता है तो वहां से दाखिल होकर कौन कौन से रास्तों से गुजरेगा, इस बात का आलम आरा को पूरी तरह अंदाजा था और वो इस रास्ते को भी जहन में रख रही थी। फिर 5-10 मिनट इसी तरह खामोशी में गुजर गए, लेकिन इसे कोई आवाज सुनाई नहीं दी। तब वो हैरान हो गई, आखिर वो कौन था? इसके बाद इसका जहन मुख्तलिफ ख्यालात की अमाजगा बन गया। कोठी ही में रहने वाला कोई शख्स ऐसा हो सकता है जो रात की तारीकियों में कहीं बाहर निकल जाता हो, मगर कौन? इसका मतलब है कि अगर कोई गड़बड़ वाली बात है तो इसमें कोठी का भी कोई शख्स भी मुलविस हो सकता है। बहुत देर तक वो इन ख्यालात में उलझी खामोश खड़ी रही। कोई बात समझ में नहीं आ रही थी। सख्त परेशान हो गई।
اور اس کے بعد اس نے اس راستے کا جائزہ لینے کا فیصلہ کر لیا جو عقبی سمتیں آتا تھا، اور ستون کی آڑ سے نکل کر آہستہ آہستہ آگے بڑھ گئی۔ بچیوں کے کمرے کے سامنے رک کر اس نے شیشے سے اندر جھانکا۔ شفق اور رانا مدھم روشنی میں پرسکون اور گہری نیند سو رہی تھی۔ ان لوگوں کو ہدایت تھی کہ دروازہ اندر سے بند کر لیا کریں۔ ویسے بھی بیرونی حصے میں باقاعدہ پہرے داری ہوتی تھی، اور سامنے کی سمت سے کسی کا آنا بڑا مشکل کام تھا، بشرط یہ کہ ملازم نمک حرامی کرنے پر نہ تل جائیں۔ وہ بہت دور تک نکل آئی۔ عقبی دروازہ عام حالات میں کھلا ہوا کرتا تھا، اب تو بلکہ اسے اندر سے بھی بند کر لیا جاتا تھا، لیکن اس وقت وہ دروازہ کھلا ہوا تھا۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ آخر یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ کوئی ایک بات جو سمجھ میں نہیں آ رہی تھی، ان دنوں کیا کیا ہو رہا ہے؟ ہر نیا لمحہ سنسنی کا حامل ہوتا تھا۔ کوئی بہت ہی گہری سازش ہو رہی ہے، اور اس کے سرے اندر ہی موجود ہیں، ورنہ دروازہ اندر سے کھولنے والا کون ہو سکتا ہے؟ یا پھر ایک خاص ٹیکنیک تھی جس کے ذریعے دروازہ باہر سے کھولا جا سکتا تھا، لیکن یہ ٹیکنیک بہت کم لوگوں کو معلوم تھی۔ عالم آرا پھر واپس پلٹی اور آہستہ آہستہ چلتی ہوئی ایک بار پھر بچیوں کے کمرے کے دروازے پر پہنچ گئی۔ اس نے اپنی تسلی کے لیے اندر جھانکا، کوئی تبدیلی نہیں تھی۔ بہت دیر تک وہ بچیوں پر نظر جمائے خاموش کھڑی رہی۔ وہ پرسکون نیند سو رہی تھی۔ دروازہ وغیرہ چیک کیا، وہ بھی معمول کے مطابق بند تھا۔ پھر وہ اپنے کمرے کی جانب چل پڑی۔ اب اس کے علاوہ کوئی چارہ کار نہیں تھا کہ ملازموں کو ٹیلی فون کرے اور ان سے کہے کہ پوری کوٹھی کو روشن کر کے اس کے ایک ایک چپے کا جائزہ لیا جائے۔ اب اس بات کو نظر انداز تو نہیں کیا جا سکتا تھا کہ کوئی اندر آیا ہے۔ اس نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا، اور اس کی بینائی نے اسے دھوکہ نہیں دیا تھا، نہ ہی یہ اس کی ذہنی اختراع تھی۔ چنانچہ وہ آہستہ آہستہ چلتی ہوئی اپنے کمرے میں داخل ہو گئی۔ کمرے کی بتیاں بجھا کر گئی تھی، اس لیے ٹیلی فون کرنے کے لیے روشنی کرنا ضروری تھا۔ دل میں ہلکے سے خوف کا احساس بھی تھا، حالانکہ وہ ایک نہایت بہادر عورت تھی، پھر بھی انسان تو تھی ہی، اور پھر خاص طور سے عورت۔ چنانچہ دل میں ایک خوف کا احساس مسلسل موجود تھا۔ سب سے پہلے اس نے دروازہ اندر سے مضبوطی سے بند کیا، تاکہ ٹیلی فون کرتے ہوئے کوئی اچانک اس کمرے میں نہ گھس آئے، اور اس کے بعد روشنیاں جلا دیں۔ وہ ٹیلی فون کی جانب مڑی، لیکن دفعتاً اسے ایک احساس ہوا تھا، ایک عجیب اور ایک انوکھا سا احساس۔ اسے یوں لگا تھا جیسے کمرے میں اس کے علاوہ بھی کوئی ذی روح موجود ہو۔ یہ نہ سانسوں کی باز گشت تھی اور نہ کوئی مدھم آواز، بس ایک احساس تھا جسے چھٹی حس کا احساس کہا جا سکتا ہے۔ اس نے گردن گھما کر دیکھا، اور دفعتاً اس کے پورے وجود میں بجلیاں سی دوڑ گئی۔ اس کا اندازہ درست تھا۔